बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम डॉक्टर बी खान है। आप मट बाबा व्लॉग देख रहे हैं। अगर आप एक अच्छी गाड़ी की तलाश में हैं, ऐसी गाड़ी की तलाश में हैं जो 660 सीसी हो, आल्टो का मुकाबला करती हो, पार्ट्स अवेलेबिलिटी पूरे पाकिस्तान में हो, पाकिस्तान के किसी कोने में भी आपको उसके किसी पार्ट्स की ज़रूरत है तो आपको वो मिले, फ्यूल एफिशिएंट हो, फ्यूल का ख़र्चा बहुत कम हो, 16 से 18 फी लीटर में वो करती हो, गाड़ी खूबसूरत हो और फैमिली गाड़ी हो, तो आपने सही वीडियो का इंतखाब किया। मैं आपको इस वीडियो में विद प्रूफ ऐसी गाड़ी दिखाने वाला हूँ जो इंशाल्लाह ताला आल्टो का मुकाबला करेगी। आपको 30 लाख नहीं भरना, आपने सिर्फ 8 से 10 लाख रुपया खर्च करना है, आपको एक अच्छी गाड़ी मिल जाएगी। ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं इंशाल्लाह ताला ये तमाम क्वालिटीज़ उस गाड़ी में होगी। 660 सीसी भी होगी, फ्यूल एफिशिएंट भी होगी, खूबसूरत भी होगी, जैपनीज़ भी होगी। तो ये सारी चीज़ें इसी वीडियो के अंदर हैं। तो आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि ये चीज़ें मैं विद प्रूफ आपको दिखाने वाला हूँ। उससे पहले आप लोगों से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं इस तरह की नॉलेजेबल वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए जी, मैं आपको विद प्रूफ ये चीज़ें दिखाता हूँ। अच्छा जी, हम आ गए OLX पे। मैं आपको विद प्रूफ ये चीज़ें साबित करने वाला हूँ कि आपको 8 से 10 लाख की रेंज में एक ऐसी गाड़ी दिखाने वाला हूँ जो इंशाल्लाह ताला आपके सारे ख्वाब पूरे करेगी। अच्छा जी, हमने यहाँ पे सर्च करना है आल्टो 660 सीसी इन कार में। ये आप ज़रा देखें, ये जी गाड़ियाँ खुल गई हैं। ये गाड़ी देखें ज़रा, ये गाड़ी ये भी लगी हुई है ऐड पे। मैं आपको कीमतें नहीं दिखाने वाला, मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें दिखाने वाला हूँ जो इंशाल्लाह ताला आपका दिल खुश कर देंगी। ये इसी तरह मैं आपको ये विद प्रूफ एक चीज़ दिखाने वाला हूँ, इसको ज़रा गौर से आप देखें। ये गाड़ी है जी, आल्टो 1000 सीसी पाकिस्तानी मॉडल। ये देखें, इसका दरवाज़ा देखें अगर आप, ये फ्रंट दरवाज़ा है। ये इसको देखें, ये पावर विंडो है, पावर विंडो है। और ये टोटल जो पावर हुई है ये जापानी है, यानी ये दरवाज़ा पूरा ही उन्होंने ले के इसको डाला हुआ है, मतलब है पावर किया हुआ है इसको। आगे आपको मैं प्रूफ इसके मज़ीद दिखाता हूँ। ये पिछला दरवाज़ा है। अगर आज कल की आल्टो पे 30 लाख खर्चा आप करते हैं तो VXL अगर मॉडल है तो आपको पावर ये चीज़ें मिलेंगी, वरना मैनुअल मिलेंगी सारी। 3 डब्बा लेके 30 लाख भरेंगे, ये 8-10 लाख इस पे भरें। और गाड़ी भी खूबसूरत है और पायदार भी है उससे, और उससे ज़्यादा इसमें मज़े अगर ये काम हुआ हो। ये गाड़ियाँ इजीली आपको OLX पे मिल रही हैं जिन्होंने ये सारी चीज़ें निकलवा के और इनमें जापानी सामान सारा इंस्टॉल करवा दिया है। ये पिछला दरवाज़ा है, इसको ज़रा गौर से देखें, ये भी पावर है। आगे चलें, ये देखें जी, ये पीछे जो इसकी डिग्गी है उस पर ये देखें कैमरा लगा हुआ है। आगे चलें, ये देखें जी, सबसे बड़ा कमाल इस गाड़ी का, इसमें 660 सीसी इंजन, आल्टो का 660 सीसी इंजन फिक्स है। इसमें फोर्डिशन टू फोर्डिशन आता है, कोई आर्टिशन नहीं करनी पड़ती। बिलालगंज भरा पड़ा है, पिंडी भरा पड़ा है, कराची भरा पड़ा है। अगर आपको ये गाड़ी सस्ती मिल जाए, 5-6 लाख की ये गाड़ी मिल जाए, उस पर 1.5-2 लाख आप इस सामान पे खर्चा कर भी दें तो आप अपने तौर पे भी इसको तैयार करवा सकते हैं। अगर आप ये हेडेक नहीं लेना चाहते तो OLX पे ये काफ़ी गाड़ियाँ हैं, मतलब सैकड़ों की तादाद में आपको ये गाड़ियाँ मिली हैं। ये देखें, ये 660 सीसी इसमें इंजन इंस्टॉल है। जो पुराना इंजन है वो मैंने 1000 सीसी इंजन है, वो मैं आपको उसकी पिक्चर भी साथ साथ दिखा देता हूँ। अच्छा, ये देखें ज़रा, ये अगर आप गौर करें तो ये 660 सीसी इसमें इंजन इंस्टॉल है। जो बाहर जितनी भी आल्टो ये आई हैं उनके अंदर यही इंजन था, और इसकी एवरेज कम से कम 16 से 18 है ईजीली। और इसकी जो रफ्तार है वो मैंने खुद ज़ाती तौर पे 3 गाड़ियों में ये इंजन चेंज किए हैं, मैंने 3 गाड़ियों को पावर किया है। तो ये सारी चीज़ें मैं जानता हूँ बड़े अच्छे तरीके से, मुझे इस चीज़ का तजर्बा है। अच्छा जी, आगे चलें। ये इसकी डिग्गी की स्पेस देखें ज़रा आप, माशाल्लाह कितनी प्यारी है। इसका देखें, RPM मीटर भी है जो बाहर गाड़ियाँ आई हैं, और साथ इसके स्पीडोमीटर भी है। लेकिन जो पाकिस्तानी मॉडल मतलब पहले आए थे, ये जो पाकिस्तानी मॉडल है उसमें खाली स्पीडोमीटर होता है, RPM मीटर नहीं होता। आगे चलें जी, अभी आपको एक और चीज़ दिखाने वाला हूँ। ये देखें जी, गियर नॉब को, ये इसकी ऑटो है, यानी ऑटो गियर भी इसमें आप इसको ऑटो गियर भी कर सकते हैं। मैनुअल करना चाहें तो मैनुअल कर सकते हैं, ऑटो करना चाहें तो ऑटो कर सकते हैं।
میں نے جو کروائی تھی 660 سی سی کنورٹ وہ میں نے مینول کروائی تھی، میں نے آٹو نہیں کروائی تھی، کیونکہ مجھے آٹو کا شوق نہیں ہے، مجھے مینول کا شوق ہے۔ جو دوست مینول کا شوق رکھتا ہے وہ مینول کروا سکتا ہے اس کو، جو آٹو کا شوق رکھتا ہے وہ آٹو کروا سکتا ہے۔ اس کا گیئر 8 سے 10 ہزار میں ایزیلی مل جاتا ہے۔ اس کی سیٹیں دیکھیں، سیٹوں کی پوشش یہ اوریجنل ہے، جو پاکستانی ماڈل ہے اس میں بھی یہی ہیں۔ اچھا اس کے رم دیکھیں، یہ یوکو ہما کے جس نے بھی یہ تیار کیا یوکو ہما کے، اس نے اس میں ٹائر ڈلوائے ہوئے ہیں۔ یعنی آپ کو تھوڑے پیسوں میں بہترین چیز 30 لاکھ والی چیز کا مقابلہ یہ گاڑی کر رہی ہے۔ اگر آپ جو میں چیز بتانا چاہ رہا ہوں امید کرتا ہوں یہ آپ کو چیز سمجھ آ گئی ہے۔ ابھی ہم کچھ ایڈ دیکھتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، جیسے یہ 1240 اس نے لگایا ہوا ہے، یہ تو بے تکے اس نے پیسے لگائے ہیں، مطلب 7 ماڈل کے، یہ مطلب اتنے کی نہیں ہے۔ آگے ہم چل کے کچھ آپ کو گاڑیاں دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی 10 لاکھ اس کی ڈیمانڈ ہے، 5 ماڈل ہے، یہ بھی کنورٹ ہوئی ہے 660 سی سی کنورٹڈ آلٹو وی ایکس آر فل آپشن، اس میں بھی یہ سارا کچھ لگا ہوا ہے۔ اسی طرح آگے چلیں، یہ بھی کنورٹ ہے جی 9,30,000 میں 660 سی سی آٹومیٹک کنورٹڈ۔ تو اسی طرح آگے چلتے ہیں، یہ نیچے دیکھیں اگر آپ، تو یہ 660 سی سی آلٹو 22 لاکھ کی ہے، یہی چیز یہی سارا کچھ آپ کو 22 لاکھ میں، کم از کم 22 لاکھ میں ملے گا، 22 سے 30 لاکھ میں۔ آگے ہم چلتے ہیں، یہ دیکھیں جی 10,50,000 اس کا مانگ رہے ہیں، یہ مانگ رہے ہیں، یہ لے نہیں رہے، اس میں سے آپ نے مطلب کم بھی کروانے ہیں۔ یہ ساری گاڑیاں او ایل ایکس پہ اویل ہیں، آپ لے سکتے ہیں۔ آپ کنورٹ نہیں کروانا چاہتے نہ کروائیں، تو آپ کو کوئی اس میں پرابلم نہیں ہے۔ تو آپ اگر عقل مندی کریں تو آپ لوگوں کو کیا ضرورت ہے ابھی اتنے پیسے بھرنے کی؟ آپ اس گاڑی کو آزما کے دیکھیں، یہ آپ کے پیسے بھی کم نہیں کرے گی اور آپ کے لیے منافع بخش بھی ہوگی۔ یعنی یہ آپ اگر اس پہ یہ کنورٹ ہوئی آپ لے لیتے ہیں تو ایزیلی اس میں آپ نے آئل ڈلوانا ہے اور مزے کرنے ہیں۔ اے سی اس کا بہترین ہے، رفتار اس کی بہترین ہے، دوڑتی ہے 150 تک، میں نے خود بگائی ہے اس کو، بہترین ہے، ہر لحاظ سے بہترین ہے۔ فیول ایوریج بہت اچھی ہے، اس کا خرچہ کم ہے، اس کے علاوہ مینٹیننس کا خرچہ بہت کم ہے۔ باقی ٹوٹل باڈی کا سامان پورے پاکستان میں آسانی سے ملتا ہے۔ یہ جو نیو شیپ کی آلٹو آ رہی ہے نا، اس کا کچھ سامان ملتا ہے کچھ نہیں ملتا، اور اگر باہر والا ایک سائڈ کا مطلب مرر ہی لے لیں تو وہ 10-10 ہزار کا ہے، اور اس کا آپ کو 500 روپے میں دونوں سائڈوں کے مرر مل جائیں گے۔ تو یہ آپ لوگوں سے میرا گزارش ہے کہ آپ جو ہے نا یہ دیکھیں، اب کتنی پیاری یہ گاڑی ہے، یہ ذرا غور کریں، 8,90,000 میں آپ کو مل رہی ہے۔ یعنی اس طرح آپ اپنی پسند کی گاڑی یہاں پہ، یہ 2008 ماڈل ہے، یہ دیکھیں ذرا 2008 ماڈل، یہ غور کریں، 8,80,000 میں ای ایف آئی انجن کے ساتھ 660 سی سی کنورٹ ہوئی ہے۔ تو آپ تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ آپ اتنے، اگر آپ کے پاس پیسہ زیادہ ہے تو وہ تو پھر آپ کر سکتے ہیں، لیکن جو میرے جیسے غریب بندے ہیں وہ اس گاڑی پہ اگر انحصار کریں تو یہ آپ کو جو آج کل کی آلٹو ہے اس سے زیادہ مزہ دے گی، اس سے زیادہ کمفرٹ میں ہے یہ گاڑی، بہترین گاڑی ہے، فیول ایوریج اچھی ہوگی۔ تو اینڈ پہ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ جی، اللہ پاک آپ کو آپ کے خواب پورے کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔